साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी का दोबारा जेल ट्रायल में होगा। खुसूसी अदालत के जुमे को आइंदा समात अडेला जेल में ही होगी। मीडिया को जेल समात में शिरकत की इजाज़त होगी। समात सुनने के ख्वाहिशमंद को भी रोका नहीं जाएगा। जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने सुपरिटेंडेंट जेल अडेला जेल की रिपोर्ट पर फैसला सुनाया। कहा कि जेल हुकाम के मुताबिक चेयरमैन पीटीआई की ज़िंदगी को ख़तरा है। सिक्योरिटी खदशात के बायस अदालत में पेश नहीं कर सकते। मुल्जिमान के वकला ने हुकूमत का मौक़िफ़ मुस्तरद किया। वकील सिकंदर जुल्करनैन ने कहा कि हुकूमत सब कुछ अदालत पर डाल रही है। कौन सा ऐसा वाक़या हो गया कि सिक्योरिटी थ्रेट है? अदालत ने चेयरमैन पीटीआई के बेटों से बात ना कराने पर सुपरिटेंडेंट अडेला जेल को आइंदा समात पर तलब कर लिया। मीडिया से गुफ्तगू में शाह महमूद कुरैशी की बेटी बोली, जैसे नवाज शरीफ को मुकम्मल सिक्योरिटी दी गई, ऐसे ही हमारा भी हक है। चेयरमैन पीटीआई ने बुशरा बीबी से इद्दत के दौरान जानबूझकर निकाह किया। कहा अगर निकाह करेंगे तो वजीर आजम बन जाएंगे। दौरान इद्दत निकाह केस में गवाह ओन चौधरी का बयान कलमबंद। मजीद बोले, मुफ्ती सईद ने तलाक का पूछा तो बुशरा बीबी ने बताया सारे लवाजमात पूरे हैं। मुफ्ती सईद ने अपने बयान में कहा उनके नज़दीक 1 जनवरी 2018 को होने वाला निकाह गैर शरई और तकरीब गैर कानूनी थी। दोनों ने जानबूझकर गैर शरई निकाह पढ़वाया। केस की मजीद समाअत 2 दिसंबर तक मुलतवी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का 100 इंडेक्स पहली बार 60,000 की हद अबूर कर गया। मुसलसल तीसरे हफ्ते मार्केट में तेजी का रुझान। इंडेक्स 934 पॉइंट्स इजाफे के साथ 60,745 पॉइंट्स पर पहुंचा। अमरीकी डॉलर की कीमत भी नीचे आने लगी। इंटरबैंक में डॉलर 14 पैसे सस्ता होकर 285 रुपये 50 पैसे पर ट्रेड। उधर एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए 18 करोड़ डॉलर कर्ज की मंजूरी दे दी। रकम पंजाब में पानी की फराहमी और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट सर्विसेज पर खर्च की जाएगी। आलमी बैंक ने पाकिस्तान के 6 बड़े मसाइल बता दिए। पाकिस्तान को बुलंद माली खसारे का सामना। कर्ज मुकर्ररा कानूनी हद से कहीं ज़्यादा 78% पर है। पॉलिसियों में अदम तसलसल के बायस सरमायाकारी और बरामदात का फुकदान है। ज़राई शोबा गैर पैदावारी और जमूत का शिकार हो चुका। रोशन मुस्तकबिल के लिए मुमकिन इस्लाहात में मजीद कहा गया कि दुनिया में सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में 2 करोड़ से ज़्यादा बच्चे स्कूल से बाहर। 10 साल से कम उम्र के 79% बच्चे पढ़ने की सलाहियत से महरूम हैं। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का यूएई में यादगार शहदा पर हाजिरी। अमाराती हीरोज़ की यादगार वाहतल करामा पर फूल रखे। वफ्द के अरकान भी साथ मौजूद थे। यूएई पाकिस्तान में 20 से 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी करेगा। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ के दौरा अमारात के मुआशी सम्राट MOUs पर दस्तखत हो गए। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने यूएई के सदर से मुलाकात की। अनवारुल हक काकड़ आज यूएई से कुवैत रवाना होंगे। 2 रोज़ा दौरे में कुवैत के वली अहद और वज़ीर आज़म से मुलाकातें होंगी। अरबों डॉलर के मंसूबों के लिए MOUs पर दस्तखत मुतवक्के। पाकिस्तान दुनिया का सबसे सस्ता तरीन मुल्क करार। वर्ल्ड स्टैटिस्टिक के मुताबिक पाकिस्तान जिंदगी गुजारने के लिए सबसे सस्ता है। सस्ती ग़िज़ाई अशिया और शहरियों की क़ुव्वत ख़रीद पाकिस्तान को सस्ते तरीन मुल्कों में शामिल करती है। इक़्तिसादी और सियासी चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तान मुआशी तरक्की अपनाने में कामयाब रहा। महंगाई को कंट्रोल करने के लिए हुकूमती इक़दामात की भी तारीफ। मार्च 2023 में डेटाबेस nombio.com ने भी पाकिस्तान को रहने के लिए दुनिया का सस्ता मुल्क करार दिया था। स्मोक के तदारक के लिए लाहौर हाई कोर्ट का बड़ा हुक्म। तमाम तिजारती सरगर्मियाँ रात 10 बजे बंद करवाने की हिदायत। हफ्ते में 2 दिन वर्क फ्राम होम पर अमल दरामद कराया जाए। समात के तहरीरी हुक्मनामे में आलूदगी का बायस बनने वाले इंडस्ट्रियल यूनिट्स को दोबारा सील करने का हुक्म। उधर लाहौर और कराची की फ़ज़ा आज भी इंतहाई मुज़र सेहत। बदतरीन फ़ज़ाई आलूदगी के बायस सांस लेना महाल। लाहौर की फ़ज़ा में आलूदगी 476 पार्टिकुलेट मीटर्स रिकॉर्ड। नई दिल्ली का इंडेक्स 349 और कराची का 234 रिकॉर्ड किया गया। नून लीग इंतखाबात में कामयाब होकर मुल्क को मसाइल से निजात दिलाएगी। इलेक्शन में भरपूर तैयारी के साथ उतरें। शहबाज शरीफ की पार्टी रहनुमाओं और कारकुनान को हिदायत। बोले, अवाम ने मौका दिया तो दहशत गर्दी की तरह महंगाई की कमर भी तोड़ देंगे। आइंदा
آئندہ انتخابات میں بلاول بھٹو پیپلز پارٹی کی جانب سے وزیر اعظم کے امیدوار ہوں گے۔ فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں الیکشن میں پتہ چلے گا کون کتنی سیٹیں لے گا، لاڈلا ہی بننا ہے تو لندن جانے کی کیا ضرورت تھی۔ نون لیگ والے 16 ماہ کے بجائے نواز شریف کی گزشتہ حکومت کی بات کرتے ہیں۔ نواز شریف ووٹ کو عزت دو کا نعرہ ایون فیلڈ میں چھوڑا ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے پیٹرن ان چیف جہانگیر ترین سے جرمن سفیر الفریڈ گروناس کی ملاقات۔ دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات پر گفتگو، پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال اور عام انتخابات پر بھی بات چیت ہوئی۔ الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے شیڈیول پر کام شروع کر لیا۔ شیڈیول دسمبر کے دوسرے ہفتے میں جاری ہونے کا امکان۔ کاغذات نامزدگی حاصل اور جمع کروانے کا عمل دسمبر کے تیسرے ہفتے میں شروع ہوگا۔ امیدواروں کی حتمی فہرست انتخابی نشانات کے ہمراہ جنوری کے آخری ہفتے میں جاری ہوں گی۔ سپریم کورٹ کو اعلیٰ عدلیہ لکھنے سے روک دیا گیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ضمانت کے مقدمے میں حکم جاری کیا۔ ریمارکس دیے کہ آئین میں سپریم کورٹ کے لیے عدلیہ کا لفظ نہیں لکھا گیا۔ سپریم کورٹ کو آئین پاکستان کے مطابق سپریم کورٹ کہا جائے۔ شاپنگ پلازے کا نقشہ کنٹونمنٹ بورڈ فیصل نے پاس کیا، لیکن آگ لگنے کے بعد وہ نہیں آئے۔ فائر بریگیڈ کو سیلیوٹ کرنے کے بجائے مقدمہ درج ہونا ناانصافی ہے۔ میئر کراچی مرزا وہاب کی گفتگو، بولے شہر میں اب جو بھی عمارت بنے گی اس میں فائر سیفٹی لازمی ہونے کے لیے قانون سازی کی جائے گی۔ تمام اداروں کو مل کر حدود کے مسائل حل کرنا ہوں گے۔ جنوری کے بعد کے الیکٹرک کے لائسنس کی تجدید ہوگی یا نہیں، نیپرا حکام نے اسٹیک ہولڈرز اور عوام کا موقف سن کر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ بیشتر نے لائسنس کی تجدید کے خلاف ووٹ دیا۔ جماعت اسلامی نے کہ الیکٹرک کو مزید نوازنے کا سلسلہ بند کرنے کا مطالبہ کیا۔ اور انگلش پریمیئر لیگ میں فلہام اور وولز کی ٹیمیں آمنے سامنے۔ فلہام نے وولز کو 2 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دی تھی۔ آپ کو بتائیں کہ سینیٹر سیف اللہ ابڑو کے خلاف تحریک عدم اعتماد کثرت رائے سے منظور ہو گئی۔ سیف اللہ ابڑو کو سینٹ کی توانائی کمیٹی کی چیئرمین شپ سے ہٹا دیا گیا ہے۔ سینیٹر اعظم نذیر تارڑ قائمہ کمیٹی توانائی کے نئے چیئرمین مقرر ہو گئے ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے رانا طارق سے۔ جی رانا طارق، بتائے گا اس نئی تعیناتی کے حوالے سے۔ جی بالکل، سینٹ کی توانائی کمیٹی کا آج اجلاس ہوا ہے، جس میں سینیٹر سیف اللہ ابڑو کے خلاف جو ہے تحریک عدم اعتماد پیش کی گئی، جو کثرت رائے سے منظور کر لی گئی ہے، اور انہیں چیئرمین توانائی کمیٹی کے چیئرمین شپ کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ سیف اللہ ابڑو کے خلاف بحرمن تنگی، منظور کاکڑ، ثنا جمالی اور حافظ عبدالکریم اور دلاور خان نے تحریک پیش کی، جس پر جو ہے وہ کامیابی سے یہ تحریک جو ہے وہ منظور کر لی گئی۔ سینیٹر اعظم نذیر تارڑ کو باضابطہ طور پر سینٹ کی توانائی کمیٹی کا چیئرمین مقرر کر دیا گیا ہے۔ کمیٹی کا اجلاس جو ہے ایڈیشنل سیکرٹری سینٹ حفیظ اللہ شیخ کی صدارت میں ہوا۔ تحریک عدم اعتماد سینٹ کے رول 181 کے تحت پیش کی گئی۔ اجلاس میں اعظم نذیر تارڑ، سیف اللہ ابڑو، سیف اللہ نیازی، حاجی ہدایت اللہ، منظور کاکڑ نے شرکت کی۔ ٹھیک ہے رانا طارق، بہت شکریہ آپ کا۔